अपने 118 का मुकदमा लड़ रही हूँ। मैं हर दफ़ा इस अदालत में आती हूँ जबकि मेरे अगेंस्ट जो कैंडिडेट हैं वो आज तक ना हल्के का मुकदमा लड़ने आए हैं ना हल्के के अंदर आए हैं। उसके बावजूद उनके वकला की हठधर्मी भी ये है कि ना मैं अपने इलाके का मुकदमा लड़ सकती हूँ, ना मैं अदालत के सामने ये गुजारिशात रख सकती हूँ कि मुझे आज तक फॉर्म 45, 46 और 47 नहीं मिला। और इससे बढ़ के ज्यादती किसी भी कैंडिडेट के साथ नहीं हो सकती। मैं हर पेशी के ऊपर अदालत से ये इस्तदा करती हूँ कि मुझे मेरा नतीजा दिया जाए। जो लोगों ने मेरे पे एतमाद का इजहार किया है मुझे वो चाहिए, क्योंकि NA 118 की मैं मकरूज हूँ। हमेशा की तरह बात यही होती है, टेक्निकलिटीज पर बात करें, इस पर ये नहीं आते कि अगर आप जीते हुए हैं तो आपको फॉर्म 45, 46, 47 देने पे क्या एतराज है। अगर इलेक्शन कमीशन ने कोई धांधली नहीं की हुई तो वेबसाइट पर मेरा सर्टिफाइड नतीजा लगाने में क्या अमर माने हैं। और यही बात मैं बार बार जज साहब के आगे रखती हूँ। आज 8 फरवरी को अगले कुछ दिनों में पूरा 1 साल होने वाला है। ये हाल है और ये इंसाफ का भी हाल है, ये अवाम के वोट की इज्जत का भी हाल है और ये अदलिया का भी हाल है कि ना ये अवाम के वोट की इज्जत करवा पा रहे हैं, ना ये अपने फैसलों का एहतराम करवा पा रहे हैं और ना ये लोगों ने जो हम पर एतमाद किया था उस पर हमें बात करने की इजाज़त दे रहे हैं। तो मैं सिर्फ इतना कहूँगी कि मेरा मुकदमा मैंने हर अदालत में लड़ा है, मैं लड़ती रहूँगी, क्योंकि ये अवाम ने मेरे पर ये एतमाद का इजहार किया है। और इसलिए जो मर्जी हरबे इस्तेमाल करें, मैं कोई फोरम नहीं छोड़ूंगी, मैं हर फोरम पर मुकाबला करूँगी। सवाल 3-4 हैं जो मैं पूछना चाहती हूँ। क्या फॉर्म 45, 46, 47 की सर्टिफाइड कॉपियाँ देना मेरा हक नहीं है? दूसरा सवाल, जब ECP ने एक क्रिमिनल ऑफेंस किया है, जब RO ने एक क्रिमिनल ऑफेंस किया है, तो वो इस अदालत में पेश क्यों नहीं होता? क्यों मेरे कैंडिडेट, जो मेरे ओपोनेंट कैंडिडेट हैं, जिनको जान के यहाँ से जिताया गया है, उनका लॉयर रिप्रेजेंट करता है ECP को, उनका लॉयर रिप्रेजेंट करता है RO को। और अगर हम कोई इंसाफ की बात करते हैं, मैं वहाँ कोई बात करती हूँ तो वहाँ से ये जवाब आता है कि एप्लीकेंट साहिबा तो बात ही नहीं कर सकती। ये कौन सी अदालत है जहाँ ज़बान बंदी है? ये कौन सी अदालत है जहाँ हमें इंसाफ मुयस्सर नहीं है? तो मैं सिर्फ इतना कहना चाहती हूँ कि मैं बिल्कुल पीछे नहीं हटने वाली। NA 118 के लोगों ने जो एतमाद का इजहार किया है, मैं वोट की इज्जत करवाना जानती हूँ। मैं थोड़ी सी क्लैरिटी के साथ बता दूँ, इट्स नॉट अबाउट 8 फरवरी। मुझे जो पार्टी की तरफ से नोटिफिकेशन दिया गया है वो एज ए चीफ ऑर्गेनाइज़र पंजाब है और मैं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बहुत शुक्रगुजार हूँ। उसके बाद मैं वज़ीर आज़म इमरान खान साहब की, अपनी मरकज़ी क़यादत के अलावा अपने कारकुनीन की शुक्रगुजार हूँ जिन्होंने हर लम्हा मेरा साथ दिया। मैं सिर्फ इतना कहना चाहती हूँ कि ये नोटिफिकेशन, ये ओहदा आलिया हमजा का नहीं है, ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उन कारकुनीन का है जिन्होंने जबर सहा, जिन्होंने जुल्म सहा, लेकिन वो झुके नहीं, वो बिके नहीं, वो हमारे नज़रिए के साथ वज़ीर आज़म इमरान खान साहब के साथ डट के खड़े रहे। ये ओहदा उन 26 नवंबर के शुहदा के नाम है जिन्होंने अपनी जान की कुर्बानी दे दी इस मुल्क में आज़ाद अदलिया के लिए, जमहूरियत की बहाली के लिए और हमारे सियासी असीरान की रिहाई के लिए। ये ओहदा मेरा नहीं है, मैं सिर्फ एक शक्ल हूँ जो आपको नज़र आ रही हूँ। ये ओहदा हर उस पाकिस्तानी का है जिसने 8 फरवरी को इनकलाब बर्पा किया। आलिया हमजा पाकिस्तानी ख़वातीन की वो रिप्रेजेंटेटिव है, वो माँ बहन बेटी है जिसने जबर बर्दाश्त किया लेकिन डट के खड़ी हुई। मैं सिर्फ इतना कहना चाहूँगी कि ओहदा जिम्मेदारी को लेके और मेरे ऊपर ये बहुत बड़ी जिम्मेदारी है।
میں صرف اتنا چاہوں گی کہ میں اس پارٹی کے اندر استحکام لے کر آنا چاہتی ہوں. جو ویژن پرائم منسٹر عمران خان صاحب کا ہے، کارکنین کو اوپر لے کر آنا، میرا زندگی کا مقصد یہ ہے. اور انشاءاللہ تعالیٰ وہ کہتے ہیں نا کہ اب راج کرے گی خلق خدا، تو انشاءاللہ اب واقعی اب راج کرے گی خلق خدا، کیونکہ میں ایک سیاسی کارکن ہوں اور سیاسی کارکن ہونے پر مجھے فخر ہے. اور میں ایک سیاسی کارکن رہوں گی اور کارکنوں کے ساتھ میں ان کے ساتھ انہی کے ساتھ ملاقات کروں گی اور پارٹی کے فیصلے کارکنین کی مشاورت سے کیے جائیں گے. اور میں شکریہ ادا کرنا چاہتی ہوں اپنے کارکنین کا، اوورسیز پاکستانیوں کا، سوشل میڈیا واریئرز کا، جو ہر مقام کے اوپر، ہر سٹیج کے اوپر پاکستان تحریک انصاف کی جنگ لڑ رہے ہیں. میڈم آپ چیف آرگنائزر بن گئی ہیں، بتائیے گا کہ 8 فروری کو احتجاج. میں صرف اتنا کہنا چاہتی ہوں کہ انشاءاللہ تعالیٰ میں ایک دفعہ دوبارہ آپ سب کو تکلیف دوں گی. ہم 8 فروری کی اپلیکیشن لے کر ڈی سی آفس میں جا رہے ہیں. ایز اے چیف آرگنائزر پاکستان وزیر اعظم عمران خان صاحب اور مرکزی قیادت کے حکم کے اوپر آج میں 8 فروری کو مینار پاکستان جلسے کے لیے ڈی سی آفس کے اندر اپلیکیشن جمع کراؤں گی. میں چاہتی ہوں کہ اگر یہ جو مذاکرات مفاہمت کی بات کرتے ہیں تو ایک دفعہ ذرا اس مفاہمت کا چہرہ تو کرائیں ہمیں. ایک دفعہ ہمیں اجازت تو دیں کہ ہم 8 فروری کو ایک پرامن احتجاج کر سکیں، مینار پاکستان کے اوپر ایک پرامن جلسہ کر سکیں اور یہ بتا سکیں کہ پاکستان تحریک انصاف پرامن تھی، پرامن رہے گی اور ہمیشہ ہے. ہم پر ظلم آپ کی طرف سے کیا گیا ہے، ہم پر پرچے آپ کی طرف سے کیے گئے ہیں، ہمارے گھر توڑے گئے ہیں، ہم مظلوم ہیں. لیکن میں بار بار جو بات کرتی ہوں، ہم عوام ہیں، عام نہیں. ہمیں عام سمجھنے کی غلطی مت کریں. آپ نے 8 فروری کو ہمارا مینڈیٹ چھینیا، آپ نے ہماری پارٹی کو دیوار سے لگانے کی کوشش کی، آپ نے ہمارے وزیر اعظم، ان کی اہلیہ، ان کے خاندان کو جس طرح کی فسطائیت کا نشانہ بنایا ہے. ہم بار بار آپ کو یہ کہہ رہے ہیں کہ ملک کو آگے بڑھنے دیں. تو میں دیکھنا چاہتی ہوں کہ یہ حکومت کس طرح اب ریئیکٹ کرے گی. کیا یہ ہمیں جلسے کی اجازت دے گی یا نہیں دے گی؟ کیونکہ ہم بالکل ایک رول آف لا کی جو بات کرتے ہیں ہم اسی پروسیس سے جا رہے ہیں. لیکن میں آج یہ کہتی ہوں 8 فروری کو انشاءاللہ تعالی ہم اجازت لے کر ہم ہائی کورٹ بھی جائیں گے اگر ڈی سی صاحب ہمیں اجازت نہیں دیں گے، اور ہم اپنا پورا کیس لڑ کر مینار پاکستان جلسہ کریں گے. اور ہم آگے لوگوں کے ساتھ مشاورت کر کے سارے کام کریں گے. ہر سطح پر احتجاج ہوگا، یوم سیاہ منایا جائے گا اور اس کے بعد باقی لائے عمل آپ. میڈم بہت سارے لوگ جو ہیں وہ تحریک انصاف کے عہدیداران، وہ جب جلسے کی احتجاج کی کال آتی ہے تو وہ گھروں میں بیٹھے رہتے ہیں، آتے نہیں ہیں. ان عہدیداران کے لیے آپ کا کیا پیغام ہے 8 فروری کو؟ دیکھیں، پی ٹی آئی نام ہے وزیر اعظم عمران خان کا اور پی ٹی آئی نام ہے کارکنوں کا. ہمارے کارکنوں نے، پاکستانی عوام نے، کوئی پروٹیسٹ ہو، کوئی احتجاج ہو، کہیں پر وہ پیچھے نہیں ہٹے. مارے کھائیں، پرچے کٹوائے، گھر ٹوٹ گئے. اس کے علاوہ جس قسم کا ظلم و جبر کا انہوں نے مظاہرہ انہوں نے سہا ہے، اور اس کے باوجود 26 نومبر کو اس پارٹی کے ساتھ جس طرح کی خون کی ہولی کھیلی گئی ہے، میں صرف اتنا کہنا چاہوں گی کہ ہر پاکستان 8 فروری کو نکلے گا، کیونکہ یہ ہمارے ووٹ پر ڈاکہ ڈالا گیا ہے اور ہمارا جو وزیر اعظم، منتخب وزیر اعظم عمران خان صاحب ہیں، ان کو جیل میں بے گناہ رکھا گیا ہے. اور باقی ہم ججز کی لڑائی بھی لڑتے رہیں گے، میڈیا کی لڑائی بھی لڑتے رہیں گے، شاعروں کی لڑائی، صحافیوں کی لڑائی، عدلیہ کی آزادی کے لیے، رول آف لا کے لیے، اور پاکستان میں ووٹر اور ووٹ کی ایگزامپل دے دیا آپ کو. اگر آپ مفاہمت کرنا چاہتے ہیں تو پھر آپ پاک پتن میں پرچے کیوں کرتے ہیں؟ آپ رات کو ہماری خواتین کو کیوں ان کے گھروں سے ان کے بچوں کے سامنے اٹھاتے ہیں؟ کس طرح سے آپ مفاہمت کا کیا معیار ہے ان لوگوں کی طرف کہ ایک طرف خان صاحب کے اوپر
जिस तरह का आपने देखा है बोगस केसेस के ऊपर सजा पर सजा अनाउंस की जा रही है, इद्दत जैसा बोगस केस लाया जा रहा है, तोशा खाना की बात करनी है तो चले फिर शुरू से शुरू करते हैं ना। कौन कौन अनानास, घड़ियां, कालीन अपने घर लेकर गया और ब्रीफकेस उठाकर अपने घरों को गया। हम तो बात इतनी करना चाहते हैं कि हम इस मुल्क में इस्तेहकाम चाहते हैं, लेकिन आप इस्तेहकाम नहीं चाहते। मुल्क ऑलरेडी तबाही की तरफ जा चुका है क्योंकि आपने अवाम का फैसला नहीं माना और अवाम का फैसला सिर्फ वज़ीर आज़म इमरान खान है। हमने 8 फरवरी की एप्लीकेशन दे रहे हैं, हम देखते हैं मफामत क्या होती है। अदरवाइज तो आपको पता है हम सड़कों की सियासत भी कर सकते हैं और हम तो पॉपुलर पॉलिटिक्स यानी अवामी सियासत करना जानते हैं। मैडम अगली डेट कौन सी डली है? 20 फरवरी जी 20